आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ बहुत ही आसान अमल है, लेकिन बहुत ही मुजरिब अमल है और बहुत इस तरह का अमल है कि जिसको करके आप किसी किस्म का जो भी आपका मकसद है उसे हासिल कर सकते हैं। कुछ मकासद मैं बता देती हूँ और कुछ मकासद ऐसे होते हैं जो आप लोग जिनके होते हैं वो खुद ही जानते हैं कि उनका क्या क्या मकसद है। तो जो कॉमन मकसद होते हैं अक्सर लोगों के ज़्यादातर, तो उनका मैं जिक्र कर देती हूँ। लेकिन ये एक नफल नमाज का अमल है, तो जो भी इसको करना चाहे वो कर सकता है। बहुत ही आसान अमल है और लेकिन बहुत मुजरिब अमल है। और वजीफ़ा और उसका तरीका मैं आपको बता देती हूँ। पहले रिक्वेस्ट करती चलूँ मेरे चैनल के लिए कि जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं उनको खुश आमदीद, और उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियोस को लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन फ़ौरन आपको आपकी स्क्रीन पर मोबाइल के मिल जाए और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियो अपलोड होने के बावजूद वजीफ़ा ढूंढ रहे होते हैं, वो इसलिए कि वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो जब वीडियो अपलोड हुए कुछ दिन गुजर जाती हैं तो फिर वो मुझसे दोबारा रब्ता करते हैं और कहते हैं कि हमारी डिमांड अभी तक पूरी नहीं की गई। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ठीक है, और ताकि वीडियो आपको मिल जाए, और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया। तो व्यूअर्स आज का जो अमल है हाजत की नमाज का अमल है और बहुत ही आसान अमल है, लेकिन गारंटेड है, बहुत ही आजमाया हुआ अमल है। तो इसको आप वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, क्योंकि अगर आप स्किप कर देते हैं फिर कोई ना कोई पॉइंट मिस हो जाता है, फिर आप मुझसे सवाल करना शुरू हो जाते हैं। ये नहीं करते कि चलें एक बार दोबारा वीडियो रिपीट करके पूरी सुने तो सही, कि उसमें सारी डिटेल मौजूद होती है। तो आज का वजीफ़ा हर मकसद में कामयाबी के लिए है, हर मकसद के लिए, और इसके बारे में हज़रत इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इस वजीफ़े को, इस अमल को करके आप जो चाहें अपने रब से मांग सकते हैं, उसे पा सकते हैं, ठीक है। तो अमल का तरीका नोट कर लीजिए। लेकिन वजीफ़ा शुरू करने से पहले मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगी कि जब भी, जिस वक़्त भी, जिस दिन भी आपने वजीफ़ा करना है, आपको जब भी मौका मिले उस दिन आप सदका खैरात ज़रूर करें, ठीक है। इस तरह से वजीफ़े में बरकत भी होगी और कबूलियत के चांस भी बढ़ जाएंगे अगर आप वजीफ़ा करके फिर इस अमल को शुरू करेंगे। कोई भी आपने वजीफ़ा करना है, सदका खैरात ज़रूर करें, और इसके अलावा 5 वक्त की नमाज ज़रूर पाबंद हो जाए, उसके ज़रूर अदा किया करें। और नमाज के साथ साथ बाकी माल जिनका मैं जिक्र करती हूँ, दुरूद शरीफ की कसरत करें, इस्तग़फ़ार की कसरत करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार जो है वो रात को 2000 मरतबा पढ़ के फिर सोएं। और इसके अलावा कुरान पाक की तलावत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं दुरूद शरीफ के साथ साथ, और नमाज जो है उसको ठीक तरीके से अदा करें ताकि आपकी दुआएं भी कबूल हो, नमाज भी कबूल हो, और जो वजीफ़ा आप कर रहे हो वो भी आपके हक में बेहतर हो और जायज़, यानी कि सही हो, उसमें गलती कोताही ना हो। तो व्यूअर्स नफल नमाज का जो अमल मैं अब आपको बताने जा रही हूँ वो नोट कर लीजिए। अमल का टाइम ऐसा होना चाहिए जिस टाइम नफल की नमाज अदा की जा सकती है, फजर के फ़ौरन बाद, असर के बाद। उसके अलावा अगर तहज्जुद के टाइम पढ़ना चाहें, फजर से पहले पहले पूरी रात में जब पढ़ना चाहें, या फिर इशा की नमाज के साथ, मगरिब की नमाज के साथ, या फिर ज़ोहर की नमाज के साथ, ये अमल आप कर सकते हैं। तो करना क्या है वो अब नोट कर लीजिए। 2 रकात पहले वज़ू कर लेना है। वज़ू करने के बाद 2 रकात नफल नमाज जो है वो हाजत की नीयत से आपने पढ़नी है। और पहली रकात जब सूरह फातिहा पढ़ लें, सूरह फातिहा तक पहुंचे, यानी सूरह फातिहा पढ़ी गई है, उसके बाद आपने
10 مرتبہ سورہ الکافرون پڑھنی ہے پہلی رکعت میں، ٹھیک ہے؟ 10 مرتبہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، اور سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ الکافرون پہلی رکعت میں پڑھی جائے گی۔ اور جب دوسری رکعت میں جائیں تو سورہ فاتحہ کے بعد، جب سورہ فاتحہ کا نمبر یعنی کہ ٹائم ہوگا، پڑھ لیں گے آپ، اس کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے سورہ اخلاص کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ 10 مرتبہ آپ نے سورہ کافرون پہلی رکعت میں پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں 10 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے سورہ فاتحہ کے بعد۔ اور پھر اسی طرح سے آپ نے سلام پھیر لینا، جب آپ کے دونوں نفل کمپلیٹ ہو جائیں گے، آپ سلام پھیر لیں۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے اسی جگہ بیٹھے رہنا ہے، اور تیسرا کلمہ جو ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ کلمہ آپ نے 10 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ 10 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کو چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور میں آپ کو کہوں گی کہ آپ نماز والا درود شریف پڑھ لیں، 10 بار پڑھنا ہے، اور نماز والا یعنی درود ابراہیمی آپ پڑھ لیں، اور پھر 10 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ جو دعا ہے پھر یہ آپ نے 10 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور جو کہ آپ ایک بار ہی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ ایک بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے یا رب کی تسبیح کرنی ہے، یعنی کہ 100 مرتبہ آپ نے یا رب پڑھنا ہے، یا رب یا رب یا رب، اس طرح سے 100 بار جب یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے تو پھر اس کے بعد ایک بار درود شریف پڑھیں اور اپنے مقصد کی دعا کیجیے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، جس مقصد کے لیے بھی آپ اسے پڑھنا چاہتے ہیں، خواہ وہ ویزے حاصل کرنے کا ہو، جاب لیس لوگ کرنا چاہ رہے ہیں، یا اسٹوڈنٹ اپنی کامیابی کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں اسٹڈی میں، اور یا کوئی شادی کرنا چاہتا ہے، یا پھر پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے، وہ اپنے یہ عمل کر کے تو اپنے رب سے اپنی شادی کے لیے بھی دعا کر سکتا ہے۔ جو بھی یعنی کہ آپ کا مقصد ہے، آپ اس عمل کو کر کے تو اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں۔ بہت ہی مجرب، بہت ہی گارنٹیڈ عمل ہے، اور یہ عمل جو ہے آپ نے جاری رکھنا ہے تب تک جب تک کہ آپ کا کام نہیں ہو جاتا، اور اگر ایک دن میں آپ کسی اور مقصد کے لیے دوبارہ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ نفل نماز کا یہ عمل جو ہے، صرف ٹائم میں نے آپ کو بتا دیا کہ جن ٹائموں پہ فجر یعنی کہ فجر کے فوراً بعد اور عصر کے بعد چونکہ نفل نماز نہیں پڑھی جا سکتی تو اس ٹائم یہ عمل نہیں ہوگا، اس کے علاوہ آپ کسی وقت بھی نفل نماز ادا کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے ادا کریں، اور پھر اپنے رب کے حضور گڑا کے خوب عاجزی کے ساتھ رو کے دعا کیجیے، انشاءاللہ تعالی رب العزت ضرور آپ کی دعا قبول فرمائیں گے۔ اور یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کا وظیفہ۔ امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔